बेदा पाकिस्तान मुस्लिम लीग कापे राशून डॉक्टर खालिद रांझा अमरादारी कन गए डॉक्टर खालिद रांझा को पुत्रान करें। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब खैरियत से आप ठीक है जी? अल्लाह का करम है। डॉक्टर साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और काप लीग के दरमियान जो मुज़ाकराती अमल जारी है, आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग काप के रहनुमा की हैसियत से हमारे नाज़रीन को क्या बताएंगे इस मुज़ाकराती अमल के हवाले से? सर ये जी कि ये जो बात हो रही है मेरी निगाह में मुल्क की मफाद की खातिर हो रही है, क्योंकि जो हमें खतरात हैं बाहर से अंदर से, जो इकोनॉमिक केओस है मुल्क में, इसमें जब तक तमाम पार्टियां इकट्ठी नहीं होती शायद हम मुल्क को न बचा पाए। और इसी तनाज़र में पीपल्स पार्टी जो है वो इंतज़ार में होते हुए तमाम लोगों को दावत दे रही है कि आए उनके साथ शामिल हों ताकि मुल्क को क्राइसिस से निकाला जाए। और मैं समझता हूँ एक पॉजिटिव सोच है। लेकिन डॉक्टर साहब, जिस तरह आप कह रहे हैं कि पॉजिटिव सोच है, मुल्क को बचाने के लिए कोशिश की जा रही है, हमने देखा जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई उसने उस वक्त भी ये बात की थी, मुफाहमती अमल की, बहुत से पॉलिटिकल पार्टियां उनके साथ आ भी गई थी, लेकिन उस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग काप क्यों नहीं आई? नहीं, अगर बुलाते जरूर जाते तो उस वक्त आपको नहीं बुलाया गया? नहीं। तो एक बात और यहाँ पे आती है कि वही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है जिसने कहा था कि काप लीग को कातिल लीग कहा था, लेकिन आज आप उनके साथ इत्तेहाद करने जा रहे हैं। गुजारिश ये थी कि सियासत में कोई मुसलसल दुश्मनी तो होती नहीं थी, और ये जो सख्त जुमले हैं जो पार्लियामान में कहे जाते हैं, अगर उनका आप और से जायजा लें तो शायद दो मेंबरान एक दूसरे से बात तक न करें कभी आइंदा जिंदगी में। तो ये तो एक सियासी क्लीशेज हैं जो कहे जाते हैं, इनसे कोई पार्टियां एक दूसरे के साथ दुश्मन थोड़ी बन जाती। बहरहाल ये सियासत का हिस्सा जिस तरह आपने कहा, यकीन आपकी बात ठीक है, लेकिन दूसरी बात, दूसरा परसेप्शन ये सामने आ रहा है कि पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग को हुकूमत को गिराने के लिए काप लीग एक्टिव हुई है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ। गुजारिश है जहाँ तक मुस्लिम लीग काफ का तल्लुक है और मुस्लिम नून का तल्लुक है, ये बड़ी देर से मुतारब है, और जो तनकीद हो रही है एक दूसरे के खिलाफ वो होती रही है, और पॉलिटिक्स इज ऑल अबाउट गेटिंग पावर। तो कोई गिराने वाली बात क्या इसमें? जिसकी मेजॉरिटी होगी उससे हुकूमत होगी। लेकिन जिस तरह आपने कहा कि मुल्क को बचाने के लिए कोशिश की जा रही है, वही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थी जब दूसरे लाइव उसके साथ थे, जीआई उसके साथ थे, तो उस वक्त उसको जरूरत महसूस नहीं हुई काप लीग से बात करें। आज जिस नहज पे आज मुल्क है पहले कभी नहीं तो था। कहने का मतलब आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अपने हुकूमत बचाने की कोशिश कर रही है ना? हुकूमत बचाने को चलाने की कोशिश कर रही। वही बात है, जब हुकूमत होगी तो चलेगी ना डॉक्टर साहब। जी डॉक्टर साहब, थैंक यू सर। ओके, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर खालिद रांझा मैं गुना पुत्रान कनगत भले गप्पा न होती। बहरहाल हरकती होती पोलिटिकल मौके पे हस्ते हरकती होती पुत्राना। बहरहाल पाकिस्तान मुस्लिम लीग का ये हमारे सवाल के बायदे इस सवाल जवाब देख भी ये हमारे सवाल के बायदे फेस करने पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग काप है हमा परसेप्शन के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हवाला ची असता, हमा परसेप्शन पाकिस्तान मुस्लिम लीग काप हवाला ची भी असता। बायदे ये सवालात एर कनक बेबा इशनी सरा डिस्कस कनक बेबी हमा अंचु के gwस्तगे रोचा मैं प्रोग्राम में गुर्तगत कि पॉलिटिकल पार्टी दनी gwस्त हमा gwस्ते खामी और कमजोरी हम तेमा कारक बेबा पदा ए दुराए मियाना के यक मुफाहमती अमले के जरदारिया इनाम दातगत पाकिस्तान मुस्लिम लीग, MQM, JUI या कि अवामी नेशनल पार्टी ए दुरा अमरादारिया था भले हमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग का चुका है गुश के मारा दावा दग नबूता नमा कुजाम वजुआत उतगा क्या वादा दावा दग नबूता मर्ची कुजाम वजुआता क्या रा दावा दग बह गए। यकीनन इसी मसले लतो सबब हमेशा के हुकूमत बरजादा रख भी बंदे के हुकूमत बरजादा रख भी गोड़ा हुकूमत देमा शुद्ध का पदा हम चुके एक रिपोर्ट है मैकरा ए देमात का कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग का पा जो सारी मकुश कि एक चार नुकाती फार्मूला देमार था आ चार नुकाती फार्मूला था यक का डिमांड है कि मईशत के इस्ते आज शरे मड़िया चलानक भी शरे काम गई जरूरत बबा पर मर्ची बांधा मुल्क तहा तवानाई है कि एक बोराने अस्ते आइए वास्ता कोशिश कनक भी या बेरोजगारी आइए वास्ता काम गई जरूरत बेबंद या शच अबेद अमन अमान ये अमा मामला था ये अमा इशू था
کہ پاکستان گوست کے دورائیں حکومت اشانی دیمپان بوتگاں بیروزگاری مسئلہ موادہ چیزتے توانی مسئلہ گوست کے حکومت چے بعد شدت کو دیمات کا یا کہ امن و امان مسئلہ ہیں آبی گوست کے حکومت چے بعد شدت کو دیماتا یہ انچے گپاں کے دیما کارا گتگاں اسے چبید دیگی ایک رپورٹیں دیمات تک کاپ لیگا 4 وزارت ڈیمانڈم کرتا انچو ساری میں گشتگت آئی تب پانی بجلی مواصلات نچکاری و صنعت و پیداوار یہ ہما اہم وزارتاں کے شانی بھی لوٹ کرتگے نویدہ پاکستان پیپلز پارٹی آیا یکے توشے کے میں 4 نکاتی فارمولا آئیسرا عمل درآمد کنگا تیار بھی یا مرچی کے آلتن تو کا آئی پوزیشن ہے کہ 4 نکات کے سنا پیشانی سرا عمل درآمد کرتے کا 1.5 سال انتا بچے کے 6.5 سال تا آئی بعضیں کوشش کے باوجود یہ جنجال البیگن نشت کا بلکہ گیش تربوت کا اسے چبید ہمیں 4 وزارتانی کے ڈیمانڈ کرنے کو گئے آیا پاکستان پیپلز پارٹی وطیتا دیکھے اختلاف پہ چس نبی دیکھے چستویرے چس نبی کہ ہمیں وزارتاں عہدہ بیدم اگا یہ وزارت دیکھ نبوتا اگا یہ معاملات یہ جیڑا چارک نبوتا گناہ آیا ادائی مشکل بھی کہ مذاکراتی عمل دیما بروتے ہیں گرچاروں کا پاکستان مسلم لیگ نون ہے خالد ممتاز میں گناہ امرداری کرنے گئے خالد ممتاز کا پتران کرنے آچے ہوشی السلام علیکم خالد ممتاز صاحب وعلیکم السلام خالد صاحب خیریت سے ہیں خالد صاحب جس طرح پاکستان پیپلز پارٹی اور کاپری کے درمیان مذاکراتی عمل کا سلسلہ جاری ہے پاکستان مسلم لیگ نون اس مذاکراتی عمل کو کس طرح سے دیکھ رہی ہے ہلو تو ویسے تو کوئی بھی سیاسی جماعت کسی دوسری سیاسی جماعت کے ساتھ کوئی روابط بڑھائے یا الائنس کرے تو کسی سیاسی جماعت کو اس پر اعتراض تو نہیں ہو سکتا لیکن تاہم اگر ہم یہ ماضی کی جو پولیٹیکل رویہ ہے خصوصیت سے پیپلز پارٹی اور تعلق کا رویہ جو قاف کے ساتھ تھا جس نے ایک طرف اسے عوام دشمن پارٹی قرار دیا ہو جمہوری قوتوں کے برخلاف مسلسل کام کرنے اور ایک عامر کا ساتھ دینے کے الزامات کے ساتھ ساتھ شہید جمہوریت بے نظیر بھٹو صاحبہ کے قتل کا ذمہ دار بھی ٹھہرایا ہو تو ایسی صورتحال میں اگر ہم یہ محسوس کرتے ہیں تو یہ مفاہمت ملک کو مضبوط کرنے کے لیے نہیں بلکہ اپنی حکومت اور آئندہ اپنی حکومت کو قائم کرنے کی جدوجہد کا ایک نتیجہ ہو سکتا ہے نہ یہ عوام کے مفاد کو تصور کیا جا سکتا ہے اور نہ ہی آئندہ آنے والی کسی مضبوط جمہوری روایت کو قائم کرنے کے تسلسل کا حصہ قرار خالد صاحب جس طرح جن الزامات کی آپ بات کر رہے ہیں کاپ لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے ان الزامات کا ہم نے دیکھا تھا ماضی میں پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان بھی اس طرح کے الزامات لگائے گئے ایک دوسرے پر اس میں کوئی شک نہیں کہ ماضی میں دونوں بڑی سیاسی جماعتیں چاہے پاکستان پیپلز پارٹی ہو یا مسلم لیگ انہوں نے ایک دوسرے پر الزامات بھی لگائے نہ صرف الزامات لگائے بلکہ ایک دوسرے کے ساتھ خلاف کارروائی کی لیکن جب پرویز مشرف کا وقت آیا اس وقت محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ اور خود نواز شریف صاحب نے مل بیٹھ کر اپنی غلطیوں کا اعتراف کیا اور آئندہ جمہوریت کو مضبوط کرنے کے لیے جمہوری رویہ اختیار کرنے کی ضرورت پر زور دیا یہ کوئی جمہوری رویہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے اس پارٹی کو صرف اقتدار کو طول دینے کے لیے ملائیں جس کا نہ کوئی آپ سے نظریاتی میل جول کا تھا اور نہ ہی آئندہ کوئی عوامی خالد ممتاز صاحب جن غلطیوں کا ادراک آپ لوگوں نے کیا ہو تو ٹھیک تھا بقول آپ کے لیے جن غلطیوں کا ادراک یہاں کیا جا رہا ہے وہ آپ کی نظر میں ٹھیک نہیں ہے میں ڈکٹیٹر کی موجودگی میں تھا ایک ڈکٹیٹر کے خلاف جمہوری قوتوں کا ملنا تھا آپ اس کو بے نظیر بھٹو صاحبہ اور نواز شریف کی ملاقات کو اگر آپ چودھری پرویز الہی اور چودھری برادران کی موجودگی میں اگر یہ بات کریں گے تو یہ اس کے برعکس بات ہے ویسے تو میں نے کہا کہ ملنے ملانے میں اور سیاسی روابط رکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے لیکن آپ کس ضرورت کے تحت کر رہے ہیں اگر آپ کی ضرورت اپنی حکومت کو مضبوط کرنا ہے اور عوام کے توقعات کے برخلاف بات ہے تو یہ عوامی طریقہ کار نہیں کہلائے گا خالد صاحب اگر خالد صاحب یہاں پہ ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ مذاکرات کامیاب ہو جاتے ہیں اور دونوں مل کے حکومت بناتے ہیں خاص کر پنجاب میں تو وہاں پہ نون لیگ کی کیا اسٹریٹجی ہوگی دیکھیں اگر اول تو پہلے الیکشن آئے
इलेक्शन में जिस तरीके से जो जितनी सीटें लेगा उसकी बुनियाद पर नहीं इस वक्त मैं बात करूँ फैसला होगा। मैं इस अगर वहाँ मुस्लिम लीग नून एक भारी अक्सरियत लेगी तो वहाँ इख्तियार में होगी, वरना इस पे इख्तिलाफ का रोल अदा करेगी। ये जरूरी तो नहीं कि मुस्लिम लीग नून हर हाल में पंजाब से भी जीते और दीगर इलाकों से जीते, और न ही ये पीपुल्स पार्टी के लिए कहा जा सकता है कि वो कोई, हम तो ये समझते हैं कि आइंदा आने वाले वक्त में शायद कोई भी बड़ी पार्टी कोई बहुत खालिद साहब मैं यहाँ पे कामयाबी हासिल ना करे, शायद वो दूसरों के साथ मिलकर ही अपने इख्तियार को मुकम्मल करे, इख्तियार को। खालिद साहब मेरी बात सुनेंगे, मैं यहाँ पे इस इत्यादि अमल की बात करूँ कि मुज़ाकरात अगर कामयाब हो जाते हैं तो उनके अपने नंबर, मैं यहाँ पे करूँ ये मुज़ाकरात अगर कामयाब हो जाते हैं उनकी हुकूमत पे ये पोजीशन में होते पंजाब में हुकूमत बनाने की, मैं इसकी बात कर रहा हूँ। काफ और पीपुल्स पार्टी, जी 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 इनको इत्तेहाद मुबारक हो, अवाम भी महसूस करे कि इत्तेहाद जो है वो शहीद जमहूरियत और लाजवाल लीडर जो है जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की ख्वाहिशात की तकमील करेगा। तो इसका असर मैं ये कहना चाहूँ कि उसका असर पंजाब में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत पे पड़ सकती है ना? नहीं, हुकूमत पड़ सकती है, अगर देखिए अवाम वोट देंगे तो वो अगर चाहे काफ को दे या चाहे पीपल्स पार्टी को दे। खालिद साहब आपका बहुत शुक्रिया, आपने मैं ज्वाइन किया। गुलचारू का खालिद मुमताज के अम्मा गप्पा के माँ जनगा था शायद सरपंच बैग कोशिश न करगा। बहरहाल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नूने वास्ता यक मजने जंजाल पंजाब हुकूमत तरह बच्चा नक पचा के वादे ईद में सरकार बनाने का मुतफिक पा ईशानी इत्याद के देमा कहते हैं वह यकीनन ये पोजीशन अभी बैशन के का नंबर में कि पंजाब मुस्लिम लीग नून हुकूमत कहते हैं आई वास्ता मुश्किलात पैदा बिकना। बहरहाल जरदारी मुफाहमती अमल मर्ची के रंगो दुरुशमा देमात का इसी तरह डिस्कशन एक देमार्तगत हमारे सियासी पार्टी के इसी तरह मौजूदा पाकिस्तान ए सर्टिफिकेट आनी गपमशमा गुइदाश्ता तजियाकार इरफान सिद्दीकी गपमशमा गुइदाश्ता नू इदा ए गपे चारक भी क्या आया ए मुज़ाकरात के शिकला के देमर हो गए हमारे डिमांड के पाकिस्तान मुस्लिम लीग कापा एयरकुर्तगा आनी सरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चेवड़े चमशा के दा आया ये इत्तेहाद के देमा रोत आइए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वती तही जेड़ा गेश पा या नबा या पाकिस्तान मुस्लिम लीग कापे तम सर्कल के मौजूदा आज ही बड़े द्रोश में दिमाकारा पदाइशे पैक पाकिस्तान है हस्ते जावरा निसरा या सैसतरा चेवड़ा देमा कहते हैं अमिदा का वो वती दूसरा दरखास्त बलूचा दादा बजाय दुश्मा वशो वशा